बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर भारत की मोदी सरकार को भिगो भिगो कर जूते मारे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर। एक ऐसा झूठ बेनकाब किया है कि जिसके बारे में आज तक भारत मुसलसल जो है वो मामलात को छुपाने की कोशिश कर रहा है। इसकी तमाम तर डिटेल जबकि नाज़रीन पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर मुतअद्दिद दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया है कि बलूचिस्तान के ज़िला केश के अंदर एक बड़ी फौजी कार्रवाई की गई है। इसमें भी मुतअद्दिद जो भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द हैं ये जहन्नुम वासिल हुए हैं। चमन बॉर्डर के ऊपर एक धमाका हुआ है नाज़रीन, 5 अफराद उसमें शहीद होने की इत्तलात आ रही हैं। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान कशीदगी जो है वो अपनी जगह पे बरकरार है। पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर दहशत गर्दों का पाकिस्तान में दाखिल होने का सिलसिला भी जारी है और पाकिस्तान का उन्हें निशान इबरत बनाने का भी सिलसिला जारी है। नाज़रीन, बड़ी तादाद में जो पाकिस्तान की जानिब ये बढ़ने वाले ख्वारिज हैं उनकी तश्कीलों को मुकम्मल तौर पे मलियामेट करने का जो है वो काफ़ी बड़ी कामयाबियाँ मिली उस हवाले से। लेकिन जो सबसे बड़ी और अहम चीज़ है वो ये है कि जो इस वक्त उनकी हाई कमांड है वो बड़ी तादाद में मारी जा रही है। कल जो है पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने बलूचिस्तान के अंदर एक बड़ी कार्रवाई करते हुए जो BLA का जो नायब सरबराह है उसको जहन्नुम वासिल किया है। और आज जो है नाज़रीन बलूचिस्तान के ज़िला केच के अंदर एक बड़ी कार्रवाई करते हुए 6 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया, जबकि 3 सिक्योरिटी एहलकार भी उसमें ज़ख्मी हुए हैं। यानी ये सिलसिला जो है वो जारी है और पाकिस्तान ने इनको वाज़े बता दिया जी कि अब अफ़गानिस्तान पहले अपनी सरजमीन जो है उसको पाक करेंगे और फिर अफ़गानिस्तान में इनके खिलाफ अटैक्स जो है वो शुरू करेंगे। अब नाज़रीन पाक अफगान बॉर्डर वो उसके बाद पाकिस्तान ईरान बॉर्डर, वहाँ पे इनके लिए कोई जाय पनाह नहीं है। जहाँ से ये भागने की कोशिश करते हैं चारों तरफ से सिक्योरिटी फोर्सेस ने इन्हें घेरे में लेकर जहन्नुम वासिल करने का सिलसिला शुरू कर रखा है। इसके अलावा नाज़रीन आज चमन बॉर्डर के ऊपर एक धमाका हुआ है पार्किंग एरिया में और वहाँ पे 5 अफराद के शहीद होने की इत्तलात मिल रही है। यानी आप अंदाज़ा लगाइए कि इस वक्त ये तमाम के तमाम ख्वारिज जो हैं वो अपनी आखिरी इनिंग्स खेल रहे हैं। ये अब वो तमाम तरह हथकंडे जो इनके पास मौजूद हैं वो इस्तेमाल करेंगे। और इस वक्त नाज़रीन बताया जा रहा है कि वहीं पर 3 ख्वारिज को भी एक सर्च ऑपरेशन के दौरान पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने निशान इबरत बनाया है। ये जो कोयटा के अंदर बम धमाका हुआ है ये सुसाइड अटैक जो है वो कहा जा रहा है और इसमें भी बताया जा रहा है कि ये BLA के जो फितना ख्वारिज हैं वो शामिल हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये बताते चले कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो कशीदगी है वो लाइन ऑफ कंट्रोल पे बरकरार है, लेकिन भारत की जानिब से जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ फर्जा सराई की जाती रही, उनके एयर चीफ को सामने लाकर दुनिया के सामने बेइज्जत करवाया गया। फिर इनकी जानिब से मुतअद्दिद किस्म के गोदी मीडिया की जानिब से दावे किए गए और कहा ये देखें हमने तो पाकिस्तान के F-16 गिरा दिए, ये कर दिया, वो कर दिया। लेकिन नाज़रीन अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान के एक ऐसे मुफ्त में सफ़ीर बने हुए हैं या फिर स्पोक्स पर्सन बने हुए हैं कि वो पाकिस्तान की वो तमाम जो पाकिस्तान की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया वो तमाम का तमाम जो है वो इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर बड़े ज़बरदस्त तरीके से पेश कर रहे हैं। नाज़रीन हुआ ये कि डोनाल्ड ट्रंप ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की अभी, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने कहा कि भारत की जानिब से मुसलसल ये जो जंग पाकिस्तान और भारत के दरमियान हुई है उसमें गलत बयानी से काम लिया जा रहा है, वो असल हक़ाइक़ नहीं बता रहे। उन्होंने कहा जी 7 जंगी तैयारे जो हैं वो पाकिस्तान ने तबाह किए। उन्होंने कहा कि ये कोई आम चीज़ नहीं होती बल्कि तकरीबन $150 मिलियन का एक जो है वो जंगी तैयारा होता है, बल्कि हो सकता है इससे भी ज़्यादा हो। लेकिन उन्होंने कहा जी पाकिस्तान और भारत के दरमियान होने वाली जो जंग है ये एटमी जंग के ऊपर ख़त्म होनी थी, खौफनाक एटमी तसादुम था जिसको मैंने रोका है। और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि ये जो भारतीय हुकूमत है वो हक़ाइक़ को मस्ख़ करके बयान कर रही है। नाज़रीन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान की जो फ़िज़ाइया की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था 2 दिन पहले, जो उन्होंने डिटेल्स दी हैं इस हवाले से कि भारत के हमने 7 तैयारे और उसके बाद एक ड्रोन जो है वो
تباہ کیا ہیرون ڈرون جو اسرائیلی ساختہ تھا، وہ بھی جنگی تیاری کی طرح ہی ہوتا ہے، بڑا مہنگا ڈرون ہے، $20 ملین کا ایک ڈرون ہوتا ہے۔ تو انہوں نے کہا جی کہ یہ جو ڈرون ہے یہ بھی ہم نے تباہ کیا، تو یہ 8 مجموعی طور پہ آج جو ہے مہر تصدیق اس کے اوپر امریکن پریزیڈنٹ نے ثبت کر دیا، اور انہوں نے کہا جی بھارت جو ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے، وہ حقائق کو درست طریقے سے بیان نہیں کر رہا، ان کے 7 طیارے تباہ ہوئے ہیں، اور پھر میں نے جنگ بندی کروائی ہے دونوں ممالک کے درمیان، یہ حقائق کیوں نہیں بتا رہے؟ تو ناظرین دوسرے لفظوں میں یوں کہیے کہ ہر دوسرے تیسرے دن جو ہے وہ مودی کے زخم جو ہے وہ کھرچ کر تازہ کر دیتے ہیں۔ اور کچھ دن پہلے یہ ہوا کہ بھارت کے ایک تجزیہ نگار جو ہیں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ تقریباً 1 ہفتہ ہو گیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان کے حق میں کوئی بیان نہیں دیا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ دن گن گن کے گزار رہے ہوتے ہیں کہ کب ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے بیان دیا جائے گا، کب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ پاکستان کے حق میں بیان دیتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا جی 6 دن ہو گئے ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان کے حق میں بیان کوئی نہیں دیا، تو بھارت جو ہے وہ بڑا خوشی محسوس کر رہا ہے، بھارت کے اور اس کے امریکہ کے تعلقات ٹھیک ہو رہے ہیں، لیکن پریس کانفرنس کر کے انہوں نے پھر سے دھو ڈالا اور بھگو بھگو کے جوتے مارے کہ یہ ان کی اصل حقیقت ہے، یہ ان کی اوقات ہے کہ یہ اپنی جو ہار ہے اس کو تسلیم نہیں کرتے اور حقائق کو سامنے نہیں رکھتے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اس وقت پاکستان کی جو اہمیت ہے وہ پوری دنیا جان چکی ہے، پاکستان کی جو صلاحیتیں ہیں، پاکستان کی جو فوجی طاقت ہے، جو ان کی فوجی حکمت عملی ہے، جو جنگ کا طریقہ کار، اس وقت پوری دنیا ان کی فین ہوئی ہوئی ہے۔ اس وقت جو مسلم ممالک ہیں خاص طور پہ ناظرین، وہ اور چائنا جو ہیں وہ پاکستان کی اس وقت بلائیں لے رہے ہیں، اور پاکستان سے وہ تمام تر جو ٹیکنیک ہے وہ سیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستان نے یہ سب کچھ کیا کیسے، یعنی بڑا مربوط قسم کا ایک نظام جس کے تحت پاکستان نے یہ آپریشن بنیان المرصوص جو ہے وہ ترتیب دیا، اور پھر اس کو ایگزیکیوٹ جس انداز سے کیا وہ آپ کے سامنے ہے، پوری دنیا حیران ہے۔ اور اب جو ورلڈ پوری دنیا کے جو وار کالجز ہیں وہاں پر یہ اسٹریٹجی پڑھائی جا رہی ہے، اور اب جو ہے وہ بڑے ممالک پاکستان سے رابطہ کریں کہ ہمیں یہ جو اسٹریٹجی ہے اس کے بارے میں بتائیں اور ہمیں یہ سکھائیں۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ دوسری جانب چائنا جو ہے وہ پاکستان کو جدید ترین ہتھیار فراہم کر رہا ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ چائنا اور پاکستان کے درمیان جو اسٹیلتھ فائٹر طیارے ہیں ان کی خریداری کے حوالے سے جو 40 جنگی طیاروں کا معاہدہ تھا اب وہ 80 یا پھر 100 طیاروں کی جانب بڑھ سکتا ہے، اور چائنا نے یہ بھی کہا ہے کہ جو طیارے ہم نے ان کو دینے ہیں پاکستان کو وہ تو دیں گے، اس کے علاوہ مزید جو ہے وہ ایڈوانس طیارے پاکستان کو فراہم کیے جائیں گے۔ ناظرین ممکنہ طور پہ وہ پاکستان کا انعام ہو سکتا ہے، فری میں پاکستان کو فراہم کیے جا سکتے ہیں کہ لیں جی اس کو بھی میدان عمل میں آزما کے ہماری مارکیٹ کی گڈی چڑھا دیں۔ تو اب جو ہے وہ J-10C کی مانگ اتنی زیادہ ہے کہ چائنا جو ہے وہ اس کی مانگ کو پورا کرنے کے لیے دن رات وہاں پہ طیارے جو ہے وہ تیار کروا رہا ہے۔ اب پاکستان ناظرین صرف چائنا کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں ہے بلکہ پاکستان انڈیپینڈنٹ بھی ہے، یعنی بہت ساری ویپنز جو ہے وہ پاکستان خود ڈیولپ کرتا ہے، موڈیفیکیشن پاکستان بڑی زبردست طریقے سے کرتا ہے۔ ایسے ہی چائنا پاکستان کے ساتھ نہیں ملا ہوا بلکہ پاکستان سے چائنا کو بے تحاشا فائدہ ملتا ہے۔ اور اب جب آپ نے دیکھا ہے کہ دنیا 2 بڑے پولز کے اندر جو ہے وہ شفٹ ہو چکی ہے، تو ایسی صورتحال کے اندر پاکستان کی اہمیت اور زیادہ بڑھ گئی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔